अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज लाइक करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم كارغار تو ہاتھ دیاں انگلیاں تے ہر ایک وچ فرق ضرور اے میں فرق ہے ساری دنیا وچ कोई जाबिर कोई मजबूर ते कोई तरसे तन दिया कपड़िया तो ते को खा खा के मगरूर एक गल नू याद तू रखाबिद हर एक ने मरना जरूर इश्तहारात के जरिए बखूबी तुसी जान चुके हो कि मेरा उनवान क्या है। उनवान दे विचों तीन जुमले तीन लफ्ज काबले गौर ने, एक है मुसलमान मोमिन और दूसरा है फितनिया दा दौर और तीसरा एक फितना कहिंदे किन्नो ने। सब तो पहली गल है कि मोमिन मुसलमान जिद कुल ईमान हो, ईमान कहते नहीं यकीन नू। यकीन का मतलब यह है कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीहि हुदल्लिल मुत्तकीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने कि वो लोग जड़े जड़े आखरत ते मान रखते हैं। पूरी डिटेल नाल बयान फरमाया और अंत ते आख्या वल्लज़ीन युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैक वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक वबिल आखिरत हुम यूकिनून। यकीन दा ईमान दा सादा जा माना यह है कि हर वो चीज जड़ी असी वेखी कोई नहीं लेकिन नबी पाक दी जुबान चो निकल आई गल असी बिन देखण तो देते ईमान लेके आए इनू मोमिन कहिंदे। दूसरे नंबर ते फितनियां दा दौर, ये गल ना मैनू समझाण दी जरूरत है ना तुहानू समझण दी जरूरत है। जिहड़ा दौर चल रहा है ये दौर दे फितने खुद चीख चीख के दस रहे ने कि ये दौर फितनियां दा दौर है। तीसरी गल फितना कहिंदे किन्नो ने, अरबी दे अंदर लिसानुल अरब वाले ने फितने दा माना लिखिया आजमाइश और कुरान पाक अंदर अल्लाह पाक ने आजमाइश वास्ते दो लफ्ज इस्तेमाल फरमाए, एक है लफ्ज इब्तिला और दूसरा है फितना। इब्तिला का माना भी आजमाइश है, फितने का माना भी आजमाइश है, लेकिन इन दोनों के अंदर फर्क सिर्फ इतना है कि ऐसी आजमाइश कि जिसके अंदर इंसान की जान और इंसान के माल नुकसान पहुंचाया जाए वो इब्तिला होती, और ऐसी आजमाइश कि जिसके अंदर इंसान के ईमान भी नुकसान साथ साथ हुए उन्हें फितना कहते हैं। इस हवाले दे नल मैं तुहाडे सामने कुरान पाक दियां तीन आयतां और एंड ते इह तुहाडे सामने जिक्र करना है कि फितनियां तो बचिया किवें जा सकदा है। अज दे दौर अंदर फितनियां तो अगर बचना होए तो उहदा बेहतरीन तरीका क्या है, बस चार ही चीज़ां
तुसा दोस्तां दे गोशगुजार करन दा इरादा है, लेकिन मेरा वक्त 30 मिनट है। इहदे अंदर अंदर चार बयान हो गईयां फबेहा, ते जे कोई रह गई अल्लाह फिर किते मौका देगा, इन्हां नूं कंप्लीट कर देंगे। जरा तवज्जो रखना, गौर रखना। मेरी दुआ है मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारयां नूं उहदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। सब तो पहली गल जिहड़ी मैं तुहाडे सामने जिक्र करनी है वो ये है कि अल्लाह दी जमीन ते सब तो पहला फितना और सब तो बड़ा फितना किवें आया और उस फितने दे विच लोग किवें मुबतला होए। सब तो पहले इस बात उत्ते गौर करना है, जरा तवज्जो करना। मेरे और तुसां दे पीर मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर दे सीनाए पाक ते नाज़िल होण वाला अल्लाह दा कुरान बयान कर दे। फरमाया वनबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना व इलैना युरजऊन। फरमाया कायनात दे लोगो वनबलूकुम असी जरूर जरूर तुहानू आजमाइश अंदर डालांगे, जरूर जरूर तुहाडे ते जनाब तुहानू परखिया जाएगा, तुहाडा इम्तिहान लिया जाएगा किस अंदाज नाल। वनबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, फरमाया असी तुहाडी आजमाइश करांगे गम दे अंदर भी, असी तुहाडी आजमाइश करांगे खुशी दे अंदर भी। हजरात मोहतरम कदी कदी आन वाला को गम फितना बन के आंदा है, कदी कदी आन वाली खुशी भी फितना बन के आंदी है। अल्लाह अकबर अल्लाह, बड़े सारे बंदे गम दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत दा शिकवा करके फितने च मुबतला हो जाते ने। बड़े बड़े बंदे मुसीबत दे वक्त बेसबरी दा गुजारा करके फितने च मुबतला हो जाते ने। अल्लाह अकबर अल्लाह, तवज्जो करना दरा। और अगे फरमाया बिश्शर्रि वल खैरि फितना, अल्लाह ताला कदी कदी खुशी अता कर दे, उस खुशी दे आन दा मतलब भी आजमाइश हुंदा है। अल्लाह अपने बंदियां नूं आजमाना चाहुंदा है। और मुफस्सरीन फरमांदे ने गम दे मौके ते सबर करना आसान है, जिहड़ा फितना गम दे जरिए आए उस फितने ते सबर करना आसान है, ते जिहड़ा फितना खुशी दे जरिए आए उहदे ते सबर करना बड़ा मुश्किल है। की माना, यानी बड़े बड़े बंदे गम अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत नूं नाराज नहीं करदे, गम अंदर शरीयत दा दायरा नहीं छड्डदे, गम अंदर कुरान और सुन्नत दा जनाब साथ नहीं छड्डदे, लेकिन जो ही खुशी आंदी जांदी है ते खुशी दे अंदर शरीयत दे दायरे चो बाहर निकल जांदे ने। खुशी आंदी जांदी है वजीरस्तान दी मस्जिद दे सीन अंदर ढोलां नाल नचण लग जांदे ने, खुशी आंदी जांदी है इस्लामाबाद दी मस्जिदां दे अंदर कुड़ियां दे नाल सेल्फियां बनाण लग जांदे ने। फरमाया वनबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, हजरात जी वकार अगर तुसीं तवज्जो करो इहदे विच इक माना इह भी समझ आंदा पिया है। फरमाया वनबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना, यानी अल्लाह ताला ने लफ्ज खैर नूं ते फितने नूं आपस अंदर रला दिता है। अल्लाह दसना चाहते ने कदी कदी फितना खैर दे रस्ते तो भी आ जांदा है, कदी कदी फितना नेकी वाले पासों भी आ जांदा है, कदी कदी फितना अच्छाई वाले पासों भी आ जांदा है। अगर तुसी तवज्जो करो ते मैं जिकांगा अल्लाह दी जमीन ते सब तो बड़ा फितना, अल्लाह दी जमीन ते सब तो पहला फितना अच्छाई वाले रस्ते वालों
वालों आया हो, नेकी वाले रस्ते वालों आया हो। अल्लाह अकबर। कुरान पाक अंदर आंदा है, सूरह नूह अंदर आंदा है, वकालू ला तदरुन्ना आलिहतकुम वला तदरुन्ना वद्दम वला स्वा वला यगूस वयाहू का बनसरा। नूह अलैहि सलाम दी कौम दे पांच नेक बंदे, पांच बुजुर्ग बंदे, अल्लाह दी इबादत करने वाले जदों इबादत वास्ते आंदे सन अपने बच्चियां नूं भी नाल लै के आ करदे सन। जिवें असीं नमाज पढ़ना ने आ अपने बच्चियां नूं गली नाल पकड़ के मस्जिद अंदर लै करके आ जाने आ, इवें अल्लाह दे नेक पांच बुजुर्ग बंदे इबादत करदे सन ते अपने बच्चियां नूं नाल बिठा करदे सन। वक्त गुजरिया, दौर गुजरिया, बुजुर्ग दुनिया तो चले गए। जिवें अज कुछ जनाब बाप दुनिया तो चला जांदा है ते बेटा कल्ला नमाज पढ़ना है, ओनू याद आती है मेरे अब्बा जी इंज मेरे नाल आ करदे सन मस्जिद दे अंदर, मेरे अब्बा जी इत्थे बैठ करके जनाब कुरान पढ़िया करदे सन। जदों पंज पंज बुजुर्ग दुनिया तो चले गए, हुण जनाब उन्हां दी औलादां इबादत करन वास्ते बैठन, उन्हां नूं ख्याल आण यार साडे वालदे मोहतरम इंज साडे नाल बैंदे सन, असीं अल्लाह दी बातां करिया करदे सां। शैतान ने मौका चंगा वेख्या, उन्हें आख उन्हां दीआं नस्लां ते औलादां नूं वर्ग लाया, कहन लगा उन्हां दीआं मूर्तियां बना लो, उन्हां दे मुजस्मे बना लो, उन्हां दीआं तस्वीरां ते स्टैचू बना के अपने कोल रख लवो, ओ कुछ ना कुछ ते फायदा हो जाएगा। उन्हें आख्या बाबा गल ते चंगी करदा पिया है, दाड़ी वाला गल ते चंगी करदा पिया है, एडी वड्डी सिर ते टोपी पाई गए गल ते चंगी करदा पिया है। हज़रात तेजी वकार वेखो ना नेकी वाले पास्यों फितना पियांदा है, वो दाड़ी वेख के भुल दे पैने, वो टोपी वेख के भुल दे पैने, वो लंबी खोंडी वेख के भुल दे पैने, लंबा जुब्बा कुब्बा वेख के भुल दे पैने। उन्हें आख्या गल ते बड़ी चंगी है, उन्हें स्टैचू ते मूर्तियां बना के अपने नाल रख लईआं, वो करदे अल्लाह दी इबादत सन, मूर्तियां दी इबादत नहीं सन करदे। लेकिन चूके उन्हां नूं अपने बुजुर्गां दी याद आंदी सी, उन्हें इस वास्ते नाल मूर्तियां रखनियां शुरू कर दित्तियां। चौ कदम वालिया, वक्त गुजरिया, दौर गुजरिया, जमाना गुजरिया, हालात बदले, नस्लां बदलियां, वक्त इंजदा आ गया, ओ मूर्तियां सोना चुक के अपने सामने कर लिया, और फिर रब नूं छड्ड के उन्हां मूर्तियां नूं सजदे करने शुरू कर दिते, उन्हां मूर्तियां दे सामने झुकना शुरू कर दिता। बस फितना पहला सी ते सब तो वड्डा शिरक वाला फितना उस जनाब उस शैतान दा एडा कामयाब होया है। अज तक फितना बढ़दा चला जा रहा है, अज तक फितना कंट्रोल अंदर नहीं आया, अज भी कबरां ते सजदे हुंदे पए ने, अज भी कबरां दे तवाफ हुंदे पए ने, अज भी कबरां दी मिट्टी लोग खा के शफा समझदे पए ने, अज भी मदारां तो निमक चुक के लोग अपने बख्त बुलंद पे करदे ने, अज भी तलाबां च लोग पैसे सट के अपने आप नूं खुशनसीब पे समझदे ने, अज भी ढोल दी थाप ते मदार ते नचना इबादत समझिया जा रहा है, अज भी ढोल वजाना मदार ते इबादत समझिया जा रहा है, अज भी सैयद ते शाह ते गिटियां नूं चुमणा साध समझा जा रहा है, अज भी जानवर दी पूजा करना साध समझिया जा रहा है। कोई टाली तो पुत्र मंगदा है, कोई बेरी तो पुत्र मंगदा है, कोई कब्र वाले तो पुत्र मंगदा है, वो कब्रां दा तवाफ पिया करदा है। पुछो जा करके इन्हां दे कोलों, इन्हां चो कोई भी नहीं कहेगा असीं गुनाह पे करने आ, ना ना वो कब्र दा तवाफ नेकी समझ के करदा है, वो कब्र तो मिट्टी नेकी समझ के चुकदा है, वो मजार तो लून दी जनाब डली नेकी समझ के लै करके जांदा है। अल्लाह फरमाते ने कुल हालु नबी हुकुम बिलखसरी नाम आला अल्लाह जीना दल्ला सायुहुम फिल हयात दुनिया वहुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुना उना
इकल्लतीन कफरू बियाती रब्बिहिम वलिकाइही फहबितत आमालुहुम फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना वज़ना वज़ना। फरमाया जड़े कम ने की समझ के पे कर देने कयामत दा दिन होएगा असियां नादियां इन्ना नेकियां वास्ते तराजू तक भी कैम नहीं करना नेकियां बर्बाद करके सीधा जहन्नम दे विच सुट देना है। तो पता लगा अल्लाह की जमीन ते सब तो पहला फितना आया ओ लोग नेकी समझ के लग गए। आज भी होशियार होने की जरूरत है फितने जदों दरवाजा खुल जाएगा असि फितने मुबतला हो जावांगे। वो दरवाजा किहड़ा सुनिया जी अल्लाह का कुरान सूरह नूर लगा पढ़न फरमाया फालिया हजार खबरदार हो जाना चाहिए उन्होंने ध्यानदार हो जाना चाहिए कि लोगों फरमाया अन अमरी अमरी जी अल्लाह के पैगंबर की गल भी ना फरमानी पे कर देने मेरे पैगंबर की मुखालफत पे कर देने मौलाना होएगा कि जे नबी पाक दो की दियां असी तीन कर लवांगे इदां ते की होएगा। अल्लाह दे पैगंबर ने इत्थे हाथ बन्ने असी इत्थे बन लवांगे ते की हो जाएगा। नबी पाक ने आमिन बिल जहराखी हौली कह लवांगे ते की हो जाएगा। अल्लाह दे पैगंबर दी तलीम कंधे ना कंधा ते पाओ नाल पाओ ना मिलावांगे ते की हो जाएगा। कुल कर लवांगे ते की हो जाएगा। साता कर लवांगे ते की हो जाएगा। चालिया कर लवांगे ते की हो जाएगा। तीजा कर लवांगे ते की हो जाएगा। यारवीं कर लवांगे ते की हो जाएगा। उर्स लगा लवांगे ते की हो जाएगा। मेला लगा लवांगे ते की हो जाएगा। होएगा की होएगा की होएगा की मैनू का तो पुछना है की होएगा। रब दे कुरान कोल पुछना की हो जाएगा। अल्लाह फरमाते ने तुसी कहंदे हो की हो जाएगा ते मैं रब कहना अंत सी बाखो फितना जिदन तुसी इंज कर लग जाओगे उदन फितनिया का दरवाजा खुल जाएगा उदन फितनिया मुबतला हो जावांगे। पर मेरे वीरो गल सच्ची सच्ची है अज मरकज इमामे बुखारी चो पैगाम नोट करके ले जाओ जदों तक दरवाजा बंद सी ना उदों तक साडी मस्जिद एक सी साडा इमाम एक सी साडा नाम एक सी साडा मसला एक सी साडी किताब एक सी ते जिस दिन तो दरवाजा खोल दिता गया असि फिरकियां च बट गए। कोई जनाब कोई सिद्धांत है कोई वहाबी हो गया है कोई बरेलवी हो गया कोई दोबंदी हो गया है कोई कुछ हो गया है। एक मां के बतन विच दो बच्चे पैदा होते हैं एक होर मदब अपना है दूसरा होर अपना है एक दी मस्जिद हो रहे दूसरे की मस्जिद हो रहे एक दा मौलवी हो रहे दूसरे का मौलवी हो रहे एक दिन नमाज का तरीका हो रहे दूसरे दिन नमाज का तरीका हो रहे यही कहना है ना की हो जाएगा। मारा जा कलमा बधा लांगा ते की हो जाएगा। थोड़ी जी दान बधा लांगा ते की हो जाएगा। ऐ होया पिया है वटे पया ना फिरकियां दे अंदर वखरियां वखरियां मस्जिदां बड़ियां पईयां ने वखरे वखरे तरीके बने पए ने वखरियां वखरियां दाना बड़ियां पईयां ने वखरे वखरे मुंह होए पए ने। आम तुसी बखम फितना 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 फितने च मुबतला हो गई उम्मत फितने च मुबतला हो गई उम्मत अल्लाह पट गई उम्मत अल्लाह ते जीवकारे दी सब तो वड्डी वजह वे असी अल्लाह दे नबी दा दामन छड़ दिता है। एवें नहीं कमली वाले ने फरमाया सी हुण आओ इस फितने तो बचण दा बेहतरीन तरीका की है। मेरे आका फरमांदे ने
ترق تو فیکم مبرین لم تدلو ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنتی حکما کال پر میں تھوڑے جو کوئی بندہ گمراہ نہیں ہوئے گا آنگیاں دیریاں بڑیاں آنگے بڑے بڑے ڈاکو کوئی امام دا ڈاکو کوئی عزت دا ڈاکو کو دوئی دولت دا ڈاکو کوئی کیڑے روپ اندر آئے گا کو کیڑے روپ اندر آئے گا لیکن میں اللہ دا نبی گواہی پیا دینا میں اللہ دا پیغمبر ضمانت پیا دینا لن تزلو بنو تقید سکیلا لن تزلو اور جو شخص قرآن و سنت کو تھام لے گا میں اللہ کا پیغمبر گواہی دیتا ہوں چاہے جتنے بھی طوفان آ جائیں چاہے جتنے بھی فتنے آ جائیں چاہے جتنے بھی بہروپی آ جائیں چاہے جتنے بھی ایمان کے ڈاکو آ جائیں میں اللہ کا پیغمبر ضمانت دیتا ہوں لن تزلو جو کتاب و سنت کو تھام کے رکھے گا قیامت کی دیواروں تک وہ فتنوں سے بچ کے رہے گا اور وہ حوض کوثر سے ہوتا ہوا سیدھا سیدھا جنت الفردوس میں جائے گا اللہ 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 توجہ کرنا خدرات تیزی وقار غور کر دے جانا در آؤ اگر بچنا چاندے ہو اگر چاندے ہو کہ کدھر جائیے ادھر جائیے ادھر جائیے کدھر جان دی لوڑ کوئی نہیں اور میں بابیاں میں بابیاں میں پکا اہل حدیث ہاں میں پکا وہابیاں لیکن میں تانوں دعوت نہیں دیندا بھی تسی وہابی ہو جاؤ میں تانوں دعوت نہیں دیندا تسی اہل حدیث ہو جاؤ میں تانوں اپنے ال نہیں بلاندا میں صرف تانوں اے کہنا جو قرآن کہندا ہے او منو جو نبی پاک دا فرمان کہندا ہے او منو تسی تجربہ کر لو قرآن تے حدیث منن لگ جاؤ تسی بے شک نہ کواؤ لوگ تانوں آپ ہی کہن لگ جان گے کی بھلا اللہ اکبر اللہ حضرات زی وقار اس فتنے تو فتنے دا دروازہ بند کرن دا بہترین طریقہ میرے نبی دے پیچھے لگ جاؤ اللہ دے پیغمبر دی بات نو اللہ دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا اسی کہنے ہاں ہن بزرگاں دے اگے میں کیویں انہاں کولو دلیل پوچھاں ہن میں پیر صاحب کولو کیویں دلیل پوچھاں ہن میں گدی نشین صاحب کولو کیویں دلیل پوچھاں وہ تے بڑے اچھے نے اکڑے کچھے نے اکڑے کچھے نے اکڑے کچھے نے ایدھر میرے اللہ میں تنو جرت دساں کڑے کچھے نے ایدھے اچھے کوئی نہیں یہ تھلے نے پیر سارے تھلے نے رہبر سارے تھلے نے مرشد سارے تھلے نے گدی نشین سارے تھلے نے لیڈر سارے تھلے نے وزیر سارے تھلے نے جج سارے تھلے نے اور صدر سارے تھلے نے سچے زمینہ تھلے سچے آسمان تھلے سچے زمینہ دیا مخلوقاں تھلے سچے آسمانہ دیا مخلوقاں تھلے رب تو باپ اگر سات تو کوئی اچھا کھڑا ہے تیامینہ تا ترنے یتیم کھڑا ہے اللہ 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 زندہ باپ اللہ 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 سارے تھلے نے بولو سارے اچھی بولو سارے سارے تھلے لاکھ دنیا وچ سونے حسن لاکھ دنیا توجہ کر لو لاکھ دنیا وچ سونے حسن پر سب ہی اُتے تو لکھ دنیا وچ سونے حسن پر سب ہی اُتے تو لکھ دنیا وچ سونے حسن پر سب ہی اُتے تو تھلے او دنیا وچوں او دی لوکو نبیاں وچوں او دی لوکو ہو گئی بلے بلے بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد توجہ کھول کے قرآن دیکھ شان میرے پیر دا کھول کے قرآن دیکھ
शान मेरे पीर दा नबियां ते लड़ी बीचों मोती जे अखीर दा नबियां ते लड़ी बीचों मोती जे अखीर दा जे दियां गल्लां असियां करदे जे दियां गल्लां असियां करदे ओ मेरे मदनी सरकार अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करना हजरत जी वकार दो गल्ला मैं तुहानू समझा चुके हां अल्लाह दी जमीन ते सब तो वड्डा फितना शिरक है इस फितने नु रोकिया किवें जा सकदा मैं तुहानू दस दित्ता है फितने दा दरवाजा केड़ा है इहनू बंद कर लो फितने खत्म हो जाणगे हुण कुरान पाक दी तीसरी आयत ते गौर करना सूरा अनकबूत शुरू हो रही है फरमाया अलिफ लाम मीम हासिब الناس ويتراكو يقولوا آمنا وهم لا يفتنون فرمایا لوگ سمجھ بیٹھے نے ایمان لیاں تو بعد دینن نو ادمایا نہیں جائے گا ایمان لیاں تو بعد دینن نو فتنے وچ مبتلا نہیں کیتا جائے گا حضرات تے ذی وقار ہر بندے تے ازمائش آ سکدی ہے ہر بندے تے فتنہ آ سکدا ہے جویں اج کل دا دور آ گیا ہے اج کل دے دور وچ کوئی بندہ فتنے تو بچیا نہیں رہ گیا حدیث پاک اندر آندا ہے اشرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی اتم من ناتام المدینہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ دے اندر ایک کچی بلڈنگ دے چلے گئے اللہ دے پیغمبر فرماتے ہیں نیلا الفتنہ اللہ اکبر اللہ بقا خلال بیوتکم کا وقع القطر نبی پاک فرماتے ہیں میں ویکھ رہا ہاں انج قطرات جویں بارش دے گردے نے ایویں تواڈے گھراں دے درمیان اندر فتنے پوتر دے نے یعنی فتنے اس دور اندر اتنے زیادہ نے اگر میں گل کہہ دیواں جلسے دے پنڈال دے سائیڈ تو لاکے او سائیڈ تک علماء سمیت اسی جنے بندے بیٹھے ہاں اسی سارے بندے فتنیاں تو بچے نہیں بیٹھے بلکہ چلو میں تانوں چھڑ دینا واں اسٹیج دے اوتے اوتے جنے بندے بیٹھے ہاں اسی یہ بندے بھی فتنیاں تو بچے نہیں بیٹھے اس وقت ہر بندہ فتنیاں دے اندر مبتلا ہے اور سننا توجہ کرنا اس دور دا سب تو بڑا فتنہ اس دور دا سب تو بڑا فتنہ موبائل ہے موبائل ہر جگہ تے پہنچ گیا ہے یہ فتنہ مولوی دی جیب اندر بھی چلا گیا ہے یہ فتنہ مفتی صاحب دی جیب اندر بھی چلا گیا ہے یہ فتنہ شیخ الحدیث صاحب دی جیب اندر بھی چلا گیا ہے یہ فتنہ ہر کسان دی جیب اندر ہے یہ فتنہ ہر تاجر دی جیب اندر ہے یہ فتنہ ہر چھوٹے بڑے دی جیب اندر ہے ہر بندہ اس فتنے دے اندر مبتلا ہو چکیا ہے جدوں دا موبائل آ گیا ہے اودوں دا سلام دا دور ختم ہو گیا ہے السلام علیکم کہنا لوگ چھڑ گئے نے ہیلو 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 ایکسکیوز می لوگ کر لگ پے نے جدوں دا موبائل آ گیا ہے اودوں دے لوگ ایک دوسرے دا حال پوچھنا بھی چھڈ گئے نے پرونا آندا ہے وہاں تے حال نہیں پوچھدا بلکہ آندا پوچھدا جی چوڑی پہن والا چارجر ہے تے سب تو پہلے مینوں لے آ دیو حضرات تے دی وقار جدوں دا موبائل آ گیا ہے اودوں دا لوگ ایک دوسرے دے نال اپنے دکھ شیئر کرنے ختم کر دتے نے اللہ دی قسم اے گارنٹی والی گل ہے اگر اس مجلس وچ پنج بندے بیٹھے نے پنجاں چوں کوئی بندہ بھی ایک دوسرے دا حال نہیں پوچھدا پنجاں بندیاں دے کول ایڈے ایڈے وڈے موبائل نے ہر بندہ اپنے اپنے موبائل تے ٹک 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 پیا کردا ہے کوئی کسے دا حال نہیں پوچھدا کوئی کسے دا پتہ نہیں لیندا موبائل آ گیا ہے جدوں دا موبائل آ گیا ہے اودوں دی دنیا سمٹ گئی ہے لیکن دل دور ہو گئے نے گھر بیٹھا امریکہ دیاں خبراں پیا لیندا ہے گھر بیٹھا امریکہ گلاں پیا کردا ہے نال دا گوانڈی تے پڑوسی بھوکا پیا مردا ہے اودی پرواہ کوئی نہیں نال دا بھرا دا گھر تے بھرا دے گھر وچ روٹی کوئی نہیں اودی پرواہ کوئی نہیں جدوں دا موبائل آ گیا ہے اودوں دے کائنات دے لوکاں دے دل سخت ہو گئے نے اوتھے جناب کافر نے بڑی بڑی سازش کھیلی ہے نا اگر میں تانوں اے پچھاں نیٹ دے ذریعے جڑیاں ویڈیو جاندیاں نے فیس بک تے ویڈیو وکھائیاں جاندیاں نے بندہ ذبا پیا کیتا جاندا ہے واٹس ایپ تے ویڈیو جا جاندیاں نے بندے نوں گولیاں پیاں وجدیاں نے میں تانوں پچھنا وا کیا اے فیک نہیں ہو سکدا اے جو ہو سکدا ہے کہ نہیں ایک بندے نوں سامنے کھڑا کر کے گولیاں ماریاں جان ویڈیو دے اندر لیکن حقیقت اندر ایک گولی بھی نہ بجی ہووے اے جو ہو سکدا ہے کہ نہیں ہو سکدا نیٹ دے ذریعے فراڈ ہو سکدا ہے کہ نہیں ہو سکدا اور ای ساڈے نال ہوندا پیا ہے نتیجہ کی نکلیا ہے چھوٹے چھوٹے بچیاں دے دل بھی سخت ہو گئے نے ایک وقت سی جدوں آسمان تے سرخی چھا جا کردی سی ماں باپ اپنے بچیاں نوں اپنے گھراں وچ لکو لیا کردیاں سن تے بچے ڈر جا کردے سن اماں کی گل ہے پترو ویکھنا
आसमान ते लालगी छा गई है। अज अल्लाह की जमीन ते कोई नजायज बंदा कतल हो गया है। अज रब की जमीन ते किसी का खून हक बहाया गया है। लोग डर जाते सन, लोगों के दिल नरम सन, दिल भोड़े सन। हुण असीं इंज दियां वीडियोज वेख वेख के साडे दिल एडे सखत हो गए ने। हुण साडे सामने बंदे मरी भी जान ते सानू परवाह कोई नहीं। चलते रोड ते अल्लाह ना करे एक्सीडेंट हो जाए ना। ते बंदे वीडियो बनाण वाले बहुते हुंदे ने, उन्हां दा हाल चाल पुछण वाला कोई एक अद्धा बंदा हुंदा है। रात ते जी वकार जदों दा मोबाइल आ गया है, उदों दी रियाकारी आम हो गई है। जिवें कुरान पाक अंदर लिखिया है, अल्लाह फरमांदे ने कल्ला तीना कदा तकद लहा मिन बादे कुआ तीना नकासा। एक औरत वाण पई वंडदी है, वाण पई वटदी है, रस्सा पई बणांदी है, वल चार चार कोने रस्सा बनाया, पहले मजबूत कीता रस्सा ते फिर आप ही रस्सा कट दिता। मोबाइल आ गया है, असीं भी इंज ही करने आ। अदान कहने आ, अदान कह के वीडियो चढ़ा के आप ही अपनी अदान दा सवाब बर्बाद कर लैने आ। तकरीर करने आ, तकरीर करके आप ही वीडियो छड़ा के नेकियां बर्बाद कर लैने आ। अदाना कहने आ, अदाना दियां आप ही वीडियो बना के नेट ते चढ़ा के रियाकारी पे करने आ। हजरत ते सी वकार जदों दा मोबाइल आ गया है, अल्लाह दी कसम बड़े बड़े फितने आम हो चुके ने, दिल सख्त हो चुके ने। अल्लाह को दुआ करना, अल्लाह मैनू और तेनू इस फितने तो महफूज फरमा देवे। इस मोबाइल नाल जुड़ी हुई एक शिक मीडिया है, सैटेलाइट है, सैटेलाइट के जरिए 13,000 चैनल, 13,000 चैनल। आज से 10 साल पहले की रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया के अंदर, आज से 10 साल पहले की रिपोर्ट बता रहा हूँ, 13,000 चैनल पूरी दुनिया के अंदर, जो मेरे और आपकी बहनों की